अपने पसंदीदा शायर की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए एना मुशायरा आज ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुक्रिया। एक और नौजवान शायर मौजूद हैं जो यूं कहिए अभी अभी पैदा हुआ है। मैं ये इसलिए कह रहा हूं दोस्तों कि वो शायर अभी अभी बल्कि नौ मश्क शोरा में उसका शुमार होता है, इसका ये मतलब है। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि पहली बार किसी मुशायरे में शरीक हुआ है, पहली बार किसी मुशायरे में शरीक हुआ है। और जब वो पहली बार कोई मुशायरे में शरीक होता है तो सामईन का ये फ़र्ज होता है कि उसे हाथों हाथ लिया जाए, उसकी हौसला अफजाई की जाए। मैं आपके रूबरू पेश करने जा रहा हूँ मेरे एक दोस्त जनाब शुएब अहमद मिर्ज़ा हुबली से। हुबली से इनका ताल्लुक़ है और ये बेंगलोर में रहते हैं। आइए, शुएब अहमद मिर्ज़ा मेरे साथी हैं, मेरे कलीग हैं और मैं चाहता हूं कि वो बहुत तरक्की करें, आगे जाएं। जब आपके वो सामने आ चुके हैं तो बराए मेहरबानी शुएब मिर्ज़ा के लिए ज़ोरदार तालियां बजाकर इस बात का सबूत दें कि आप उन्हें सुनने के लिए तैयार हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि सोहेल भाई ने मेरा तारुफ करा दिया तो बिला तमहीद मैं महफिल का आगाज़ बुजुर्गान यहाँ पर बैठे हुए हैं उर्दू के खुद्दाम और बुज़ुर्ग शौरा, तो ये मेरी खुशनसीबी है कि इनकी मौजूदगी में मुझे ये मौका मिला कि मैं कुछ मेरा कलाम पेश करने की जसारत करूँ। ज़िंदगी खुश नसीब हो जाए, ज़िंदगी खुश नसीब हो जाए, कोई दिल के करीब हो जाए। ज़िंदगी खुश नसीब हो जाए, कोई दिल के करीब हो जाए। जहे किस्मत के उनकी महफिल में, जहे किस्मत के उनकी महफिल में शेर गोई नसीब हो जाए। जहे किस्मत के उनकी महफिल में शेर गोई नसीब हो जाए। जहे किस्मत के उनकी महफिल में शेर गोई नसीब हो जाए। जिंदगी खुश नसीब हो जाए, कोई दिल के करीब हो जाए। चलिए एक गजल पेश कर रहा हूँ। महसूस कर रहा हूँ मैं खुद को बंदगी से, महसूस कर रहा हूँ मैं खुद को बंदगी से, रखता हूँ दूर खुद को, रखता हूँ दूर खुद को दुनिया की गंदगी से। महसूस कर रहा हूँ मैं खुद को बंदगी से, रखता हूँ दूर खुद को दुनिया की गंदगी से। जीना हो या हो मरना, जीना हो या हो मरना, देना है साथ सबका। जीना हो या हो मरना, देना है साथ सबका। एक दर से ले रहा हूँ फूलों की जिंदगी से, एक दर से ले रहा हूँ फूलों की जिंदगी से। जीना हो या हो मरना, देना है साथ सबका। जीना हो या हो मरना, देना है साथ सबका। एक दर से ले रहा हूँ फूलों की जिंदगी से। दिल में है दर्द लेकिन, दिल में है दर्द लेकिन होठों पे मुस्कुराहट। दिल में है दर्द लेकिन होठों पे मुस्कुराहट। मिलता हूँ हर किसी से, मिलता हूँ हर किसी से महफिल में सुस्तगी से। मिलता हूँ हर किसी से महफिल में सुस्तगी से। संगलाख रास्तों पर, संगलाख रास्तों पर अपनों ने साथ छोड़ा। संगलाख रास्तों पर अपनों ने साथ छोड़ा। निकला नहीं हूं अब भी दुनिया की तैरगी से, निकला नहीं हूं अब भी दुनिया की तैरगी से। वो गुलसिता में बसकर हर लम्हा शादमा है, वो गुलसिता में बसकर हर लम्हा शादमा है। सबको लुभा रहे हैं वो अपनी नगमगी से, सबको लुभा रहे हैं वो अपनी नगमगी से। एहसास हो तुम्हें भी, एहसास हो तुम्हें भी नाजुक है ये दिल ये सबका। एहसास हो तुम्हें भी नाजुक है दिल ये सबका। कभी टूटे नहीं ना पाए,
کبھی ٹوٹنے نہ پائے بھولے سے دل لگی سے، کبھی ٹوٹنے نہ پائے بھولے سے دل لگی سے، دنیا میں جامِ غم بھی، خصوصی توجہ چاہتا ہوں، دنیا میں جامِ غم بھی پڑتا ہے پینا سب کو، دنیا میں جامِ غم بھی پڑتا ہے پینا سب کو، کوئی نہیں بچا ہے، کوئی نہیں بچا ہے اس غم کی تشنگی سے، دنیا میں جامِ غم بھی پڑتا ہے پینا سب کو، کوئی نہیں بچا ہے اس غم کی تشنگی سے۔ وقت عرض ہے مرزا یہ زندگی تو ہے مختصر سمجھ لو، مرزا یہ زندگی تو ہے مختصر سمجھ لو، خوشیاں تمہیں ملیں گی جی لو جو سادگی سے، خوشیاں تمہیں ملیں گی جی لو جو سادگی سے۔ جی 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 بالکل بالکل، وقت کی کمی ہے، ترنم میں پڑھنا چاہ رہا تھا لیکن جی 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 ترنم کی اجازت، ترنم میں پڑھوں جی جی۔ ان پر نثار ہونے کی ہمت نہ پوچھئے، ان پر نثار ہونے کی ہمت نہ پوچھئے، ان پر نثار ہونے کی ہمت نہ پوچھئے، مجھ سے میرے خلوص کی، مجھ سے میرے خلوص کی قیمت نہ پوچھئے، مجھ سے میرے خلوص کی قیمت نہ پوچھئے، کٹتی ہے ان کی یاد میں اب صبح میری شام، کٹتی ہے ان کی یاد میں اب صبح میری شام، یاروں میرے جنون کی، یاروں میرے جنون کی شدت نہ پوچھئے، مجھ سے میرے خلوص کی قیمت نہ پوچھئے، گونجی ہے ہر طرف یہ محبت کی داستان، گونجی ہے ہر طرف یہ محبت کی داستان، کیسی میرے نصیب کی، کیسی میرے نصیب کی شہرت نہ پوچھئے۔ ایک شعر ہے، ملاحظہ فرمائیے، خصوصی توجہ چاہتا ہوں۔ جو درد آپ نے دیا دل میں سما گیا، جو درد آپ نے دیا دل میں سما گیا، پوشیدہ اس میں کتنی ہے، پوشیدہ اس میں کتنی ہے لذت نہ پوچھئے، پوشیدہ اس میں کتنی ہے لذت نہ پوچھئے۔ مختار ہے، مرزا انہی کے نام پہ کٹتی ہے زندگی، مرزا انہی کے نام پہ کٹتی ہے زندگی، کس طرح ان سے میری ہے، کس طرح ان سے میری ہے نسبت نہ پوچھئے، کس طرح ان سے میری ہے نسبت نہ پوچھئے۔ آج کے حالات کے تناظر میں یہ جی جی بس آخری ایک آخری آج کے حالات کے تناظر میں جی جی آخری آخری بس اجازت کے ساتھ نہیں آج کی تازہ غزل آج کے حالات ہیں جی۔ تو جو حالات ہو رہے ہیں آج سب جانتے ہیں، یہ میرا خیال ہے، اللہ کی رسی کو ذرا تھام خدا را، اللہ کی رسی کو ذرا تھام خدا را، چل لیں گے رے تاباں کا لیے سات سہارا، چل لیں گے رے تاباں کا لیے سات سہارا، تاری ہے ہر ایک سمت جہالت کا اندھیرا، تاری ہے ہر ایک سمت جہالت کا اندھیرا، کر جستجو پھیلانے کی ایما کا اجالا، کر جستجو پھیلانے کی ایما کا اجالا، لازم ہے صدا قول عمل راہ جہد میں، لازم ہے صدا قول عمل راہ جہد میں، ورنہ کہاں چمکے گا مقدر کا ستارہ، ورنہ کہاں چمکے گا مقدر کا ستارہ، اس دور ستمگر میں ہے جینا اگر مشکل، اس دور ستمگر میں ہے جینا اگر مشکل، اٹھ باندھ کمر موڑ دے حالات کا دھارا،
اٹھ باندھ کمر موڑ دے حالات گادارا، آخری شعر ہے، طوفان کا رخ موڑ دے اے مرد مجاہد، طوفان کا رخ موڑ دے اے مرد مجاہد، ورنہ کہاں آسانی سے ملتا ہے کنارہ، ورنہ کہاں آسانی سے ملتا ہے کنارہ۔ السلام علیکم۔